चंद सेकंड्स में दुश्मन भारत के 5 हंटर लड़ाका तैयारों को राख का ढेर बनाने वाले पाक फिजाइया के शाहीन MM आलम का गिनीज वर्ल्ड बुक में दर्ज रिकॉर्ड आज तक कोई तोड़ क्यों ना पाया। जेब में पॉकेट साइज कुरान मजीद के साथ महवे परवास MM आलम ने भारतीय तैयारों को कैसे मलियामेट किया। सकूत ढाका के बाद उन्होंने बांग्लादेश एयरफोर्स की सरबराही लेने से इनकार क्यों किया। उन्होंने सारी ज़िंदगी शादी क्यों नहीं की। MM आलम के दोस्त मजाक उड़ाते हुए उन्हें मूंगफली क्यों कहते थे। उनका एक आलमी शोहरत याफ्ता पायलट से तबलीगी जमात तक का सफ़र कैसा रहा, उनकी ज़िंदगी के शब रोज़ कैसे गुजरे और उनकी पेशा वाराना ज़िंदगी कैसी थी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम एयर कमोडोर रिटायर्ड मोहम्मद महमूद आलम की बायोग्राफी को डिटेल में जानने वाले हैं। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुशामदीद और मैं हूँ किंजा फरमान। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप ही को मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज से एक सदी कबल मुतहदा हिंदुस्तान के बिहार रीजन के पटना शहर में मोहम्मद मसूद आलम नाम के एक पढ़े लिखे मुसलमान रहा करते थे। वो अपनी मुलाजमत के सिलसिले में कलकत्ता शहर शिफ्ट हो गए। यहाँ 6 जुलाई 1935 के रोज़ उनके घर में पहले बेटे ने जन्म लिया, जिसका नाम मोहम्मद महमूद आलम रखा गया। महमूद आलम को कलकत्ता के एक स्कूल में दाखिला दिलवाया गया। अभी वो 12 बरस के हुए थे कि 14 अगस्त के रोज़ पाकिस्तान बन गया और वो अपनी फैमिली के साथ कलकत्ता से हिजरत करके ईस्ट पाकिस्तान के शहर ढाका आबाद हो गए। ईस्ट पाकिस्तान रहते हुए अगरचे उनका ख़ानदान बंगाली ज़ुबान बोलने लगा था, लेकिन फिर भी यहाँ के मुकामी लोग उन्हें बिहारी कहा करते थे। महमूद आलम ने न्यू गवर्नमेंट हाई स्कूल ढाका में दाखिला लिया और अपनी तालीम जारी रखी। उन्हें बचपन ही से फ़्लाइंग में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी और मुख्तलिफ़ किस्म के जहाज़ों की तस्वीरें इकट्ठी करना उनका मशग़ला था। उनके छोटे भाई डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर आलम के मुताबिक मोहम्मद महमूद आलम बचपन में लकड़ी के जहाज़ बनाकर उनसे खेला करते थे। ढाका में उनके घर के करीब ही फ़्लाइंग क्लब था, जहां वो परवाज़ भरते जहाज़ों को देखा करते और यहां से उनके दिल में जहाज़ों को उड़ाने की ख्वाहिश पैदा हुई। साल 1952 में उनकी ये दिली हसरत पूरी हुई और उन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी रिसालपुर में ट्रेनिंग लेना शुरू की। अगले बरस उन्हें पाक फ़िज़ाइया में कमीशन मिला और यूं उनके प्रोफेशनल करियर की शुरुआत हुई। यही मोहम्मद महमूद आलम हवाबाजी की तारीख़ में MM आलम के नाम से मशहूर हुए, जिनके क्रेडिट पर ऐसी ऐसी शानदार कामयाबियां हैं कि जिन पर पूरी कौम नाज़ा है। 1964 तक वो तरक्की करते हुए स्क्वाड्रन लीडर बन चुके थे। अयूब खान सदर पाकिस्तान थे। साल था 1965 का और 6 सितंबर का दिन था कि हमारे दुश्मन भारत ने बुज़दिलाना कार्रवाई करते हुए लाहौर शहर पर अचानक हमला कर दिया। इस जंग में अददी लिहाज से पाक फ़ौज दुश्मन के मुकाबले में बहुत कम थी, लेकिन हमारे शेर जवानों का जज्बा बुलंद था। पाक फ़िज़ाइया की बात करें तो हमारे पास गिनती के चंद लड़ाका तैयारे थे, जबकि भारत हमसे कई गुना ज़्यादा अस्करी और फ़िज़ाई ताकत रखता था। लेकिन दुश्मन हमारे शाहीनों के जज्बे के सामने ठहर ना सका और उसे मैदान छोड़ के भागना पड़ा। पाक फ़िज़ाइया ने भारत में घुसकर उसे मारना शुरू कर दिया। भारतीय पंजाब के ज़िला लुधियाना के करीब हलवाड़ा एयरबेस पर पाकिस्तान एयरफोर्स ने टारगेट किया और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। इस फ़िज़ाई मार्के में स्क्वाड्रन लीडर सरफराज अहमद रफ़ीकी और फ़्लाइट लेफ्टिनेंट यूनुस हसन ख्वाजा जामे शहादत नोश कर गए, जबकि सीसल चौधरी पाकिस्तान वापस आने में कामयाब रहे। उस वक्त MM आलम सरगोदा में पाक फ़िज़ाइया की एक स्क्वाड्रन की कमान कर रहे थे। अपने पायलटों से ख़िताब करते हुए उनका कहना था कि इंशाअल्लाह हम सरफराज रफ़ीकी और यूनुस हसन के खून का बदला लेंगे। और फिर अगले रोज़ 7 सितंबर 1965 को चश्मे फलक ने वो नज़ारा भी देखा कि स्क्वाड्रन लीडर MM आलम ने उड़ान भरी। वो जैसे ही चनाब से पार पहुँचे तो उनकी नज़र भारत के 5 हंटर तैयारों पर पड़ी। इससे पहले कि दुश्मन तैयारों को उनके तैयारे का पता चलता, वो सब MM आलम की रेंज में आ चुके थे। यहाँ हंटर तैयारों से उनकी मुठभेड़ हुई। इस डॉग फाइट में MM आलम ने सिर्फ 60 सेकंड्स ही में 5 भारतीय तैयारों को मार गिराते हुए राख का ढेर बना दिया। ये ऑपरेशन मुकम्मल हुआ और MM आलम इत्मीनान से वापस सरगोदा एयरबेस पर उतरे।
یاد رہے کہ انہوں نے پہلے 4 طیارے صرف 30 سیکنڈ میں تباہ کیے تھے۔ مجموعی طور پر انہوں نے 9 بھارتی فائٹر طیاروں کو ملیہ میٹ کیا۔ ان کا یہ عالمی ریکارڈ آج بھی گنیز ورلڈ ریکارڈ کی بک میں درج ہے، جسے اتنے سال گزر جانے کے باوجود کوئی بھی نہ توڑ پایا۔ وہ خود بتاتے ہیں کہ جب 7 ستمبر 1965 کو ایئر ڈیفنس الرٹ کے لیے وہ لوگ تیار بیٹھے تھے تو انہیں حکم تھا کہ جہاز کے کوکپٹ میں ہی بیٹھیں۔ وہ کوکپٹ میں مستعد بیٹھے تھے کہ ایسے میں انہوں نے قرآن پاک کا نسخہ جیب سے نکال کر تلاوت شروع کر دی۔ وہ تلاوت کر رہے تھے کہ انہیں ہلکی سی نیند آ گئی اور اس سائرن کے ساتھ ان کی آنکھ کھلی جو کہ دشمن کے حملے سے خبردار کرنے کے لیے بجایا جاتا ہے۔ پھر جیب میں قرآن مجید لیے ایم عالم دشمن پر چڑھ دوڑے۔ شاندار کارکردگی اور خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں 2 مرتبہ ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ تب ایم عالم پاکستان ایئر فورس میں لٹل ڈریگن کے نام سے بھی پکارے جاتے تھے۔ چونکہ ان کا قد چھوٹا تھا لہٰذا دوست احباب مذاق میں انہیں پینٹ عالم یعنی مونگ پھلی کہا کرتے۔ 1967 میں ایم عالم کا تبادلہ بطور اسکواڈرن کمانڈر پاکستان میں بنائے جانے والے معراج سوم لڑاکا طیارے کے لیے کر دیا گیا، جبکہ وہ پاکستان ایئر فورس کے اسٹاف کالج میں بھی اپنی خدمات دیتے رہے۔ جب 16 دسمبر 1971 میں سقوط ڈھاکہ ہوا اور پاکستان 2 ٹکڑے ہو گیا تو اس وقت ایم عالم کی ساری فیملی ڈھاکہ میں رہائش پذیر تھی۔ بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان کی خواہش پر بنگلہ دیش ایئر فورس نے ایم عالم کو یہ آفر کروائی کہ آپ ہماری فضائیہ کی سربراہی کریں۔ ان کے ساتھیوں کا بھی یہی خیال تھا کہ ایم عالم پاکستان ایئر فورس چھوڑ کر بنگلہ دیش چلے جائیں گے اور بنگلہ دیش فضائیہ کے ایئر چیف بنیں گے، لیکن یہاں بھی انہوں نے خود کو ایک سچا، پکا اور محب وطن پاکستانی ثابت کیا۔ انہوں نے نہ صرف بنگلہ دیش فضائیہ کا سربراہ بننے سے انکار کر دیا بلکہ بنگلہ دیش میں مقیم اپنی فیملی کو بھی پاکستان لے آئے۔ وہ 1982 میں ایئر کموڈور ریٹائر ہو کر کراچی میں رہنے لگے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چونکہ ایم عالم پاکستان میں جمہوریت کے خواہاں تھے اور مارشل لاء کے خلاف کھل کر بولتے تھے، لہٰذا انہیں فوجی صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے جبری ریٹائرڈ کروایا تھا اور ان کی پینشن سمیت کئی مراد بھی روک لی گئی تھیں۔ ریٹائرمنٹ کے بعد ایم عالم نے اپنی زندگی انتہائی سادگی سے گزاری۔ دنیا میں ان کا کوئی گھر نہیں تھا اور شادی تو انہوں نے کی ہی نہیں تھی۔ شادی نہ کرنے پر جب ان سے سوال پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ میں شادی کے خلاف نہیں۔ ایک موقع پر ان کا کہنا تھا کہ آئی ایم میرڈ ٹو دا اسکائز، یعنی میری شادی تو آسمانوں سے ہو چکی ہے۔ وہ صوم و صلات کے پابند تھے۔ انہوں نے دعوت و تبلیغ کو اپنا مشن بنایا ہوا تھا اور وہ تبلیغی جماعت کے ساتھ سفر پر رہتے تھے۔ وہ افغان جہاد کے بھی بڑے حامی تھے۔ درویش صفت انسان ایم عالم اکثر مطالعے میں مگن رہتے اور انہوں نے گھر میں 3000 کے قریب کتابیں جمع کر رکھی تھیں۔ اپنی عمر کے آخری حصے میں وہ شدید بیمار رہے۔ وہ کراچی میں پاکستان نیوی کے ہاسپٹل میں زیر علاج تھے کہ 18 مارچ 2013 کے روز پاکستانی ٹی وی چینلز پر یہ بریکنگ نیوز چلی کہ پاک فضائیہ کی شان اور 65 کی پاک بھارت جنگ کے ہیرو ایئر کموڈور ریٹائرڈ ایم عالم 78 برس کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں۔ پاکستان ایئر فورس کے عظیم پائلٹ اور سچے پاکستانی محمد محمود عالم آج بھی کروڑوں پاکستانیوں کے دلوں میں زندہ و جاوید ہیں اور ان کی پیشہ ورانہ خدمات کو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ عقابوں کے تسلط پر فضائیں فخر کرتی ہیں۔ عقابوں کے تسلط پر فضائیں فخر کرتی ہیں، خودی کے رازدانوں پر دعائیں فخر کرتی ہیں۔ وطن سے جن کے بیٹے پیدا ہوں محمود عالم جیسے، وہ دھرتی سر اٹھاتی ہے، وہ مائیں فخر کرتی ہیں۔ دوستو، افواج پاکستان سیریز میں ہم جنرل امیر عبداللہ خان نیازی، جنرل راحیل شریف، جنرل حمید گل، فیلڈ مارشل محمد ایوب خان اور جنرل آغا محمد یحییٰ خان پر بایوگرافی ویڈیوز بنا چکے ہیں۔ اگر آپ یہ ساری کی ساری ویڈیوز ایک ہی پلے لسٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ امیر ترین پاکستانیوں کے بارے میں جاننے کے لیے یہاں نیچے اور شیخ مجیب الرحمان کی مکمل داستان حیات جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔